आप कह रहे हैं इसका ओरिजिन हुकूमत की तरफ से आया है, जो ये बात हो रही है, तो इसी हवाले से मामले खुसूसी शहबाज गिल हमारे साथ हैं। शहबाज गिल साहब, ये खबरें और कयास सराइयाँ गर्दिश कर रहे हैं, कुछ चैनल्स, कुछ ट्वीट्स हम देख रहे हैं सहाफ़ियों की और अखबारात ये लिख रहे हैं कि वज़ीर आज़म वे आउट मांग रहे हैं और अपोजिशन कह रही है हमें इस्तीफ़ा चाहिए। आप बताइएगा ये मामला क्या है और किस ऑप्शन में ज़्यादा वज़न है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, एक चीज़ तो मैं बड़ा क्लियर कर दूं, क्या सराइयाँ बहुत होंगी, बहुत सारी चीज़ें यहाँ चलेंगी। वज़ीर आज़म ने किसी तरह का किसी से कोई वे आउट नहीं मांगा, ना वज़ीर आज़म किसी से वे आउट मांगेंगे। वज़ीर आज़म हारें या जीतें, वो जो आईनी कानूनी पाकिस्तान की खुददारी की, गैरत की, हमीयत की लड़ाई है, वो अपने अवाम के बलबूते पे मांगेंगे। वज़ीर आज़म ने कोई भी अगर ऑप्शन मांगना है तो वो अपनी अवाम से मांगेंगे, किसी और से वे आउट नहीं मांगेंगे। अपोजिशन क्योंकि इस टाइम शदीद दबाव का शिकार है। इलेक्शन की सूरत में आपको फेवर करती है। बात सुनिएगा पहले। हाँ। अवाम के पास और जाने के भी कई तरीके होते हैं। 27 तारीख को भी हम गए, दोबारा भी जा सकते हैं। इलेक्शन भी एक तरीका होता है, तो देयर आर मल्टीपल वेज। लेकिन असल बात यह है कि अपोजिशन इस टाइम शदीद दबाव का शिकार है। अच्छा। दबाव का शिकार इसलिए है कि बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है कि ये किस तरीके से एक बैरूनी साजिश के तहत यहाँ पर वज़ीर आज़म इमरान खान को हटाया जा रहा है। अब ये बात बिल्कुल किसी सूरत पोशीदा नहीं रह गई कि बहुत बड़ी बड़ी ताकतें जो हैं वो उन्होंने वाज़े तौर पर कह दिया कि अगर इमरान खान वज़ीर आज़म रखा तो हम ये करेंगे और हम वो करेंगे, तो इमरान खान को हर सूरत हटाया जाए। और इसके लिए आप ये समझ सकते हैं कि जब कोई ये धमकी देता है तो उससे कितनी देर पहले वो अपनी तमाम कोशिशें कर रहा होता है और कर चुका होता है। तो कोशिशें तो बहुत देर से ये जारी थी, सॉफ्ट मैसेजिंग बहुत देर से की जा रही थी, उसके बाद से धमकी भी दी गई और संगीन नताइज की धमकी भी दी गई। तो अब जब ये पाकिस्तानी अवाम को पता चला है, तो मैं अभी जब आपसे ये बात कर रहा हूँ, काशिफ अब्बासी साहब इस टाइम बात आपके साथ हैं, अरशद शरीफ साहब साथ हैं, अपना कोई रिपोर्टर मुझे दे दें, सेक्टर आप अपनी मर्जी का चूज कर लें, मैं अगले 15 मिनट में आ जाता हूं। अवाम के दरमियान खड़े होकर अवाम से पूछ लें कि इस धमकी के बाद वो किसके साथ खड़े हैं। आप जो नून लीग का वोटर होगा वो भी इमरान खान के साथ खड़ा आज नजर। कौम गैरतमंदों की कौम है। इस कौम के लोगों का हक है कि उन्होंने किसको हुकूमत पे बिठाना और किसको नहीं बिठाना। ये कौम किसी बैरूनी धमकी या साजिश के तहत यहाँ पर ना किसी वजीर आजम को हटने देगी, ना किसी वजीर आजम को आने देगी। अपोजिशन को अब जबकर आपके सामने बहुत सारे ऐसे सहाफी थे, मैं किसी का नाम नहीं लूंगा, सब मुहिब वतन है, जो शायद उनको पता नहीं था, ख्याल नहीं था, अंदाजा नहीं था, या जिस तरह पुरानी हुकूमतें झूठ बोलती रहीं, चीजों को एक्सप्लॉइट करती रहीं, वो भी एक खदशा होता है जहन में सहाफियों के, और जायजली सो और राइटली सो। और वो उसी खदशे के तहत उन्होंने शुरू में अगर ये कहा कि शायद पता नहीं ये धमकी है या नहीं, अब आपको वो सहाफी भी बमांगे दोहल बोलते हुए बोल रहे हैं कि ये पाकिस्तान की खुददारी पर, पाकिस्तान की सालमियत पर ये डायरेक्ट एक अटैक करने की कोशिश की गई है। और जब पूरा पाकिस्तान अब इमरान खान के पीछे खड़ा है, तो अब वे आउट इमरान खान ने नहीं मांगना, अब वे आउट उन्होंने मांगना है जो बैरूनी हाथों के साथ बन के यहाँ आलाकार बनने की कोशिश कर रहे थे। तो मैं आपको ये बड़ा वाजे कर दूं, बड़ी क्लियर कर दूं ये स्टेटमेंट, ताकि ये किसी को इस पे कोई शक ना रहे कि वजीर आजम ने किसी से कोई वे आउट नहीं मांगा। आपने कहा वे आउट नहीं मांगा, आवाम साथ है, लेकिन अभी तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तलवार भी लटक रही है, तो गिल साहब उस हवाले से आप क्या कहिएगा? देखिए, वो देखेंगे उसको, असेंबली के अंदर देखेंगे ना वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को, वो तो एक स्ट्रेटेजी है, वो तो अब जब होगा आएगा वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो आपके सामने आ जाएगा, जो उसका नतीजा होगा वो भी सामने आ जाएगा। उसके ऊपर तो बार बार नहीं कहा जा सकता कि ये करेंगे या वो करेंगे, वो तो जाहिर बात है वहां पार्लियामेंट के अंदर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस होना है, और जो उस दिन होना है वो नजर आ जाएगा। ठीक है, नसीम जहरा के हवाले से हम इस वक्त बात करेंगे। आपने खुद भी कहा कि अब सहाफ़ी भी इस तरह की ट्वीट करते नजर आ रहे हैं जिसमें बताया गया है, और पहली बार अमेरिका का नाम भी इस हवाले से ऐसे सामने आया है कि बताया गया है कि इस मुल्क की जानिब से और यूएस अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट की जानिब से जो मुलाकात हुई है डॉक्टर असद से, उसमें बताया गया कि उनको इस मुलाकात में कहा गया कि जब तक वज़ीर आज़म इमरान खान हैं तो ताल्लुकात बेहतर नहीं रहेंगे, और ये भी कहा गया कि इमरान खान रहा तो सख्त तरीन नताइज है,
اور ہٹا دیا گیا تو پاکستان کی تمام غلطیاں معاف کر دی جائیں گی. اور اسی تناظر میں ہم دیکھیں تو اس وقت نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس جاری ہے جس میں اعلیٰ سول اور عسکری حکام شرکت کر رہے ہیں. تو اس ملاقات میں کیا آؤٹ کم ہو سکتا ہے؟ کاشف عباسی صاحب، آپ اس پہ کیسے روشنی ڈالیں گے؟ ٹھیک ہے، گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. شہباز گل صاحب، ہاؤ وڈ یو ریسپونڈ ٹو دیٹ؟ اچھا دیکھیے، اس میں دو پہلو ہیں. ایک تو آپ نے اسپیسیفکلی ایک کنٹری کا ذکر کیا، تو میں جس پوزیشن پہ ہوں اور جو میری پوزیشن کی ریکوائرمنٹس ہیں، اس پہ مجھے اجازت نہیں ہے کہ میں اس خط پر ایک خاص حد سے آگے جا کر یا اس مراسلے پر ایک خاص حد سے آگے جا کر بات کر سکوں. وہ میرے اوپر ایک قانون ہے اور اس قانون کے اندر میں پابند ہوں اور اسی قانون کے اندر رہتے ہوئے میں نے بات کرنی ہے. کاشف عباسی صاحب اس کے بارے میں بات کریں یا کوئی اور جرنلسٹ کریں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. میرے سے اس کا نہ پوچھیں. جو رہی مراسلے کی بات، اس بات سے ہٹ کے جو آپ نے سوال پوچھا اس سوال سے ہٹ کے دوسری بات جو مراسلے کی رہی، وہ مراسلہ کیا ہے، اس کی حقیقتیں کیا ہیں، وہ میرا خیال میڈیا میں بہت سارے لوگ بات کر چکے، اور ایسے لوگ بات کر چکے جو سکہ بند ہیں، ایسے لوگ بات کر چکے جن کی انٹیگریٹی کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا. اور وہ اب پوری قوم کو دو باتیں کر گئی ہیں. نمبر ایک، بیرونی قوتیں ہر صورت عمران خان کو ہٹانا چاہتی ہیں. نمبر دو، پاکستان کو یہ بتایا گیا کہ اگر عمران خان کو نہ ہٹایا تو آپ کے ساتھ آپ سخت نتائج کے لیے تیار ہو جائیں. مین دھمکی دی گئی. ریکوائرمنٹ کیا کی گئی؟ ہر صورت عمران خان کو ہٹایا جائے. تو یہ اب دو ایسے فیکٹس ہیں جن سے کوئی پیچھے نہیں جا سکتا. یہ فیمینا کے سامنے بھی رکھ دیے گئے ہیں. یہ فیکٹس جو ہیں وہ نیشنل سیکیورٹی کے سامنے بھی ہیں. یہ فیکٹس جو کمیٹی ہے قومی اسمبلی کی اس کے سامنے بھی رکھے جا رہے ہیں. یہ فیکٹس عوام کے سامنے بھی آ گئے ہیں. اور میں آپ کو صرف ایک بات بتا دیتا ہوں آخری، یہ قوم جو ہے یہ غریب ضرور ہے. یہ قوم جو ہے یہ شاید بہت ساری چیزوں میں ڈسپلن نہیں ہے. یہ قوم جو ہے یہ شاید بہت ساری چیزوں میں سٹرکچرڈ نہیں ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتا دوں، یہ غیرت مند قوم ہے. اور میں آپ کو یہ بڑی واضح بات بتا دوں، یہ قوم، عمران خان نے تو اس قوم کے لیے بہت ساری اچھے کام کیے ہیں. عمران خان نے اگر کچھ غلط بھی کیا ہوتا نا تو اس موقع پہ یہ پوری قوم عمران خان کے ساتھ کھڑی ہونی تھی، کیونکہ یہ قوم اپنی غیرت پر مرنے مٹنے والی قوم ہے. ٹھیک ہے، شہباز گل صاحب گفتگو کر رہے تھے معاون خصوصی، اور انہوں نے کہا وزیر اعظم کسی سے وے آؤٹ نہیں مانگیں گے. وزیر اعظم نے کوئی آپشن مانگنا ہو تو عوام سے مانگیں گے. عوام کے پاس جانے کے بہت سے طریقے ہوتے ہیں. اپوزیشن اس وقت شدید دباؤ کا شکار ہے. انہوں نے یہ کہا کہ بیرونی سازش کے تحت عمران خان کو ہٹایا جا رہا ہے. اب بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے. بڑی طاقتوں نے کہا عمران خان کو نہیں رہنا چاہیے. عوام کو پتہ چل گیا ہے کہ سنگین نتائج کی دھمکی بھی دی گئی. عوام کے پاس جانے کے انہوں نے کہا آپشنز بہت سارے ہیں. 27 تاریخ کو سب نے دیکھ لیا. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ الیکشن بھی ایک طریقہ ہے. پاکستان کو بتایا گیا عمران خان کو نہیں ہٹایا تو سخت رد عمل آئے گا. یہ تمام حقائق سلامتی کمیٹی قومی اسمبلی میں بھی رکھے گئے ہیں. شہباز گل صاحب گفتگو کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نے کسی بھی قسم کا کوئی وے آؤٹ نہیں مانگا گیا ہے. وزیر اعظم نے کوئی آپشن مانگنا ہوگا تو وہ عوام سے مانگیں گے. بہت شکریہ شہباز گل. ارشد شریف اور کاشف عباسی گفتگو کر رہے تھے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.